बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। एमटीएल टीवी के साथ मैं हूँ एमटीएल यानी मोहम्मद तस्लीम नवाज़। आप हमारा ये प्रोग्राम रोज़ाना देखते हैं, रोज़ाना सुनते हैं और पसंद भी करते हैं। आज हम गुफ्तगू का आगाज़ पाकिस्तान से थोड़ा सा बढ़ेंगे और थोड़ा सा बाहर जाएंगे। आज मैं गुफ्तगू करूँगा पाकिस्तान अपनी मुआशी मसाइल के लिए बहुत सी हीले और हुज्जतें कर रहा है। दर बदर जाकर पैसे मांग रहा है, चीज़ें मांग रहा है, कहीं इन्वेस्टमेंट की बात कर रहा है। सऊदी अरब ने कुछ इन्वेस्टमेंट की बात भी की है, लेकिन मुस्तकिल बुनियादों पर और ज़्यादा से ज़्यादा वसाइल पैदा करने के लिए पाकिस्तान को अब नया सोचना होगा। अब पाकिस्तान को नीचे वाला हाथ नहीं रहना। पाकिस्तान कोशिश करे कि ऊपर वाला हाथ बने, यानी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मिसाक के ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से हमेशा बेहतर होता है। यानी ऊपर वाला हाथ देने वाला होता है और नीचे वाला हाथ लेने वाला होता है। अभी तक तो पाकिस्तान नीचे वाला हाथ ही है, क्योंकि हम मांगते हैं फिर हमारे नाअहल करप्ट हुक्मरान खा जाते हैं, पी जाते हैं। यानी कोई प्लान नहीं है। मोटरवे बनाएंगे तो इसलिए बनाएंगे कि 2-3 साल में 5 साल में वो पूरा टुकड़ा मुकम्मल हो जाएगा, फिर इलाके के लोग समझेंगे इन्होंने बहुत बड़ा काम कर लिया है और उस पर उन्हें वोट दिए जाएंगे। कौमें इस तरह नहीं बनती। कौमें 50-50 साल के प्लानिंग के तहत। तो अब पाकिस्तान को अपने वसाइल के इस्तेमाल, अपने जोग्राफिया के इस्तेमाल, जो जोग्राफियाई हैसियत है पाकिस्तान की, वो शायद उन वसाइल के मुकाबले में ज़्यादा अहम है, ज़्यादा फिजिबल भी है और उसमें पैसे भी बहुत हैं। यानी पाकिस्तान अगर गवादर पोर्ट को सही माने में गवादर की बंदरगाह को सी पैक का हिस्सा बना दे और सी पैक चल पड़े तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा पाकिस्तान को होगा, लेकिन पाकिस्तान से ज़्यादा फ़ायदा बलूचिस्तान के अवाम को होगा। और वो बलोच अवाम जिन्हें खाने को कुछ नहीं मिलता, नंगे पाँव घूमते हैं, बिजली नहीं है, पानी नहीं है, उन्हें अगर पैसे मिलना शुरू हो जाएंगे, उनकी आमदनी में इजाफा शुरू हो जाएगा तो उनका मेयार ज़िंदगी बेहतर हो जाएगा। जब उनका मेयार ज़िंदगी बेहतर होगा तो फिर पाकिस्तान के मसाइल और वहाँ मौजूद होने वाले रहने वाले जो मसाइल हैं जो पैदा किए गए हमारे दुश्मनों की तरफ से, वो भी कम हो सकते हैं और एक वक्त आएगा कि ख़त्म किए जा सकते हैं। लेकिन इसके लिए पाकिस्तान को करना क्या होगा? हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान को एक इलाकाई तंजीम बनाने के लिए कोशिश करनी चाहिए जो इक़्तिसादी तौर पर फीजिबल। ये इक़्तिसादी तंजीम साइनो इस्लामिक एंड एशियन कंट्रीज़ पर मुश्तमिल होनी चाहिए, जिसे हम साइनो इस्लामिक एशियन ऑर्गेनाइजेशन भी कह सकते हैं, या इसे हम साइनो इस्लामिक एशियन एंड रशियन ऑर्गेनाइजेशन भी कह सकते हैं। यानी ये एक ऐसी तंजीम जिसमें 2 सुपर पावर्स ईरान, पाकिस्तान, सेंट्रल एशिया पूरा, फिर तुर्किया अगर और अफगानिस्तान, ये मिलजुल कर एक इक़्तिसादी कॉरिडोर बनाते हैं, मिलकर तिजारत करते हैं, एनर्जी तवानाई का जो बहरान है पाकिस्तान का और इलाके के दूसरे ममालिक का, वो कम हो जाएगा। इसमें सबसे पहले तो मैं बता दूं कि ममालिक कौन कौन से आ सकते हैं जो इसके मेंबर ममालिक होंगे। तो मेंबर ममालिक में चाइना, रशिया, पाकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, अफगानिस्तान, सेंट्रल एशियन तमाम जो ममालिक हैं, तुर्किया, इसमें सऊदी अरेबिया, इराक और मिडल ईस्ट को भी शामिल किया जा सकता है अगर वो किसी वजह से अमरीकी ब्लॉक से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं। इस पर इसके कायम से ये होगा कि पाकिस्तान में जो एक असर रसूख है अमेरिका का, वो मजीद कमज़ोर हो जाएगा, उसकी गिरफ्त कमतर होगी। दूसरी तरफ अगर हम ये देखें, फ़लस्तीनियों के खिलाफ एहतजाज दुनिया भर में हो रहा है और इस वक्त दुनिया का शदीद तरीन एहतजाज जो है वो हो रहा है अमेरिका में और फिर यूरोप में और ऑस्ट्रेलिया वगैरह में। यहाँ तलबा ने यूनिवर्सिटीज़ में एहतजाज शुरू किया। अब गुज़िश्ता रोज़ सैकड़ों तलबा को गिरफ्तार किया गया अमेरिका में यूनिवर्सिटीज़ में, क्योंकि वो तलबा, उनका मुतालबा ये था अपनी यूनिवर्सिटीज़ के साथ कि इसराइल के साथ ताल्लुकात खत्म किए।
کیونکہ وہ مظالم ڈھا رہا ہے، وہ ظلم کر رہا ہے اور نسل کشی کر رہا ہے فلسطین میں۔ ایسی صورتحال میں یہ دیکھنا ضروری ہے کہ ہمارے جو دوست ممالک ہیں وہ ان طلبہ کے لیے یا اس کے علاقے کے لوگ، ان امریکہ کے جو لوگ ہیں، وہ بھی ان طلبہ کے ساتھ ہم قدم ہے، ہم نوا ہے، ہم آواز ہے، لیکن ہم خاموش ہیں۔ ہم ایک تقریر چھوٹی سی کر لیتے ہیں، چھوٹی سی تقریر کر کے کوئی واضح ہماری کوئی لائن آف ایکشن بھی نہیں ہوتا، اور پھر ہم اس میں سمجھتے ہیں کہ ہم نے اپنا حق ادا کر دیا۔ ایسا نہیں ہے۔ مسلمانوں کے لیے حق ادا کرنے کے لیے پاکستان کو، پاکستانی عوام کو، مسلمانوں کو، تمام امت مسلمہ کو اور ان کی حکمرانوں کو بہت محنت کرنی ہے۔ جب اگر ہم پاکستان میں آتے ہیں تو پاکستان میں اگر ہم دیکھیں تو گزشتہ روز ایک تقریب میں جو ہمارے جماعت اسلامی کے امیر ہیں حافظ نعیم الرحمان، انہوں نے ایک خطاب کیا، اس میں انہوں نے بہت سی باتیں کی۔ انہوں نے ایک بات کی کہ ہم پاکستان کو بہتر بنانے کے لیے اتفاق و اتحاد قائم کریں۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ اگر پی ٹی آئی کی حکومت ہے، جیسا انہوں نے قومی اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اگر پی ٹی آئی کی اکثریت ہے تو انہیں حکومت بنانے دی جائے۔ آپ تو حکومت کیا بنانے دیں گے، آپ تو انہیں جلسہ کرنے کی اجازت نہیں دیتے۔ مولانا صاحب کل کراچی میں 2 مئی کو کراچی میں جلسہ کر رہے ہیں، اس کی اجازت نہیں ملی انہیں۔ اب ایسی صورتحال میں جو بھی تحریک کے انصاف کے بارے میں گفتگو کرتا ہے، ان کی حمایت کرتا ہے، ان پر بے جا پابندیاں اور قدغنیں لگ جاتی ہیں۔ اور یہ جو لوگ کر رہے ہیں اور کروا رہے ہیں، ان کے نام ہر ایک کو پتا ہے، ہر شخص جانتا ہے اس میں، لیکن وہ خود نہیں جان رہے، پتہ نہیں کیوں۔ پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے۔ اب گل اگر نہیں جانتا تو گل کی اپنی عزت خراب ہو رہی ہے، اور یہ گل جو ہے نا، یہ اپنی عزت اس لیول پہ لے جا چکا ہے جہاں سے اس کی ریکوری مشکل ہو گئی ہے، اس کی بحالی مشکل ہو گئی ہے، اور وہ بحالی مزید بدتر ہو سکتی ہے اگر وہ اپنے اسی موقف پر اور انہی حرکتوں پر قائم رہے۔ اب عمران خان ہے فار ایگزامپل کہ آپ دیکھیں کہ ان کو جس طرح سزائیں سنائی گئیں، سزائیں تو انہیں 3 دن کے اندر سنا دی گئیں۔ اب ان کے خلاف اپیلیں ہیں تو ان کو 3 مہینے گزر گئے، کبھی اٹارنی جنرل نہیں آ رہے، کبھی سرکاری وکیل نہیں آ رہے، کبھی جج نہیں آ رہے، کبھی کچھ ہو رہا ہے، کبھی کچھ ہو رہا ہے، یعنی کہ ہائی کورٹ میں ججز کو مینج کیا جا رہا ہے، اور اس میں ڈیلیئنگ ٹیکٹکس استعمال کی جا رہی ہیں کہ جتنا زیادہ سے زیادہ دیر تک، عرصے تک ہم عمران خان کو سلاخوں کے پیچھے رکھ سکیں، ہم رکھیں۔ کوشش یہی ہے کہ جی ان سے کوئی ڈیل ہو جائے، لیکن عمران خان تو پھر عمران خان ہے۔ انہوں نے تو کہہ دیا کہ وہ جو جتنے بھی ان کے بارے میں دعوے کیے جاتے تھے، اور ہمارے بڑے بڑے رہنما بڑی بڑی دعووں کے ساتھ اور قسموں کے ساتھ کیا کرتے تھے، جیسے ان کے گرفتاری سے پہلے ایک دن مجھے یاد ہے کہ ہم اس وقت کے وزیر داخلہ ایک تھے کہ اپنا رانا ثناء اللہ خان، انہوں نے کہا تھا کہ ہم انہیں اور تو کچھ دیں نہ دیں، باقی سب دے دیں گے، لیکن انہیں وہ نشہ آور ادویات نہیں دیں گے، دیکھیں گے وہ کتنا عرصہ گزار سکتے ہیں۔ اب ابھی تک تو ان کے جسم انہیں نہ ضرورت پڑی نشہ آور ادویات کی، نہ انہوں نے سپلائی کی، نہ انہوں نے دی، نہ وہ بیمار ہوئے۔ مطلب یہ ہے کہ ان کے پلیٹلیٹ بھی نہیں گرے۔ اب صورتحال اتنی گمبھیر ہو گئی ہے کہ جی آپ پوری توجہ جو ہے، آپ کی پوری کنسنٹریشن جو ہے وہ ایک ہی شخص کے گرد گھوم رہی ہے۔ آپ کو یہ نہیں پتا کہ آپ کے ساتھ کیا کیا ہوتا چلا جا رہا ہے، آپ کی عزت کتنی خراب ہو رہی ہے، آپ کی جو بے عزتیاں ہیں وہ کتنی بڑھ رہی ہیں، آپ کے لیے جو لوگوں کے دلوں میں نفرت پڑ رہی ہے، اس کا اندازہ آپ کرنا نہیں چاہ رہے، یا آپ کو ہے نہیں، یا اتنے احمق ہیں کہ آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے۔ اگر آپ کرنا نہیں چاہ رہے تو پھر آپ سے زیادہ کم عقل نہیں ہے کوئی، اور اگر آپ کو واقعی سمجھ نہیں ہے تو پھر اللہ ہی بہتر جانے کہ کیا ہو سکتا ہے آپ لوگوں کے لیے۔ آپ لوگ ایک قدم پیچھے ہٹ کر اپنی عزت کو 10 قدم آگے بڑھا سکتے ہیں، لیکن وہ ایک قدم پیچھے ہٹنے کے لیے جس دل گردے کی ضرورت ہے وہ شاید ہمارے ان حکمرانوں میں نہیں ہے جو اس کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔